तमरीन नंबर 6 में क्या है देखिए। तमरीन नंबर 6, नीचे लिखे हुए जुमलों में एक एक इस्म लिखकर खाली जगहों को पुर करो और इराब लगाओ। खाली जगहों को पुर करना है, काना और उसकी बहनों का इस्म लाना है। खबर यहाँ लिखी हुई है, कानत अमीक़तन, कानत अमीक़तन। तो यहाँ पर लाना है इस्म, गहरा था, गहरी थी। अमीक़ा माने गहरी, मुअन्नस है, तो अरबी का कोई मुअन्नस लफ्ज यहाँ पर लाना है। ठीक है, तो मैं एक लफ्ज ला रहा हूँ, अलबिरु। अलबिरु अरबी में मुअन्नस है, अलबिरु के माने हैं कुआं। कुआं उर्दू में मुज़क्कर है लेकिन अरबी में मुअन्नस है। अलबिरु कुआं। तो कानतिल बिरु अमीक़तन का माना हुआ कुआं गहरा था। अमीक़तन पर जबर है क्योंकि ये काना की खबर है, कुआं गहरा था। लैसा ज़ाइअन, ज़ाय नहीं है। क्या ज़ाय नहीं है? बर्बाद नहीं है, ज़ाय नहीं है। क्या नहीं है? लैसा का इस्म लाना है। तो कुछ जहन में आ रहा हो? तामन, ठीक है, खाना बर्बाद नहीं है। लैसा ताम ज़ाइअन। यबीतु रात भर रहा, मुतवज्जिअन के माने हैं तकलीफ में मुब्तला। कल एक लफ्ज आया था मुतअल्लिमन, हमजा से, आज आया मुतवज्जिअन। दोनों के एक ही माने, तकलीफ में। रात भर रहा, कौन रहा तकलीफ में? मरीज। तकलीफ में मुब्तला कौन रहा? मरीजु। यबीतुल मरीजु मुतवज्जिअन, बीमार रात भर तकलीफ में मुब्तला रहा। युमसी शाम किया, लइबन खेलते हुए, खेलने की हालत में। कौन किया? लाइबन माने खेलना, लाइबन अलिफ रहना चाहिए यहाँ पे। जी, युमसी, युमसिल वलदु, बच्चे ने शाम की खेलते हुए। बच्चा शाम में खेला, ऐसे ही बोल सकते हैं, खेलता है। युमसी मुजारे है ना। हाँ, अच्छा यहाँ भी देखिए, यबी तो मुजारे है, तो मुजारे का तर्जमा करेंगे, बीमार रात भर तकलीफ में मुब्तला रहता है। तकलीफ में मुब्तला रहता है, मुजारे का तर्जमा करें। युमसी यहाँ मुजारे है, तो युमसिल वलदु लाइबन, लड़का शाम करता है खेलते हुए, या लड़का शाम में खेलता है। सारा का माना आया था, सारा माने हो गया। खुब्जन, रोटी, रोटी हो गई। क्या रोटी हो जाती है? तो आटा रोटी हो जाते हैं। आटा को अरबी में बोलते हैं अद्दकीक। आटा रोटी हो गया। सारा दकीक खुब्जन, आटा रोटी हो गया। अस्बहा कातिबन, अस्बहा सुबह में किया, क्या किया वो? कातिबन, लिखने का काम, लिखते हुए सुबह किया, सुबह में लिखता रहा, ऐसा कर सकते हैं। कौन? तो कुछ भी ला सकते हैं। अत्तालिबु, अत्तालिबु, अस्बहत तालिबु कातिबन। यज़ल्लु के माने दिन भर रहा, दिन भर, मुजारे है तो दिन भर रहता है। हुल्वन माने मीठा, दिन भर मीठा रहता है। क्या दिन भर मीठा रहता है? तो यहाँ पे ला लेते हैं अल अस्ल, शहद। शहद दिन भर मीठा रहता है। युज़ही दोपहर में करता है। क्या? मुर्तहिलन के माने हैं रवाना होना। तो दोपहर में रवाना हो जाता है। कौन रवाना हो जाता है? कोई भी ला सकते हैं, जैसे अज़्ज़ईफ़ु, मेहमान दोपहर में रवाना हो जाते हैं। युज़ही ज़ईफ़ु मुर्तहिलन।
تو اس تمرین میں کانا اور اس کی بہنوں کا اسم لانا تھا. خبر لکھے ہوئے اسم جو پہلے آتا ہے اور خبر بعد میں آتی ہے. خبر منصوب رہتی ہے تو یہاں جتنی خبر ہے سب منصوب ہے. دیکھیے سب پہ زبر ہے. عمیقتاً اور کیا ہے متوجعاً ضائعاً خبزاً حلواً مرتحلاً کاتباً لاعباً سب منصوب ہے. اس کے بعد ہے انشاء. انشاء کے نام سے جو تمرین آتی ہے اس میں کیا کرنا رہتا ہے اپنے اون سے جملے بنانے رہتے ہیں اپنی طرف سے. اوپر کی تمرینوں میں جملے لکھے رہتے ہیں اسی میں مشق کرنی رہتی ہے. انشاء میں اپنی طرف سے جملہ لانا رہتا ہے. تو پہلے نمبر پہ کیا لکھ رہے ہیں اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے متعلق ایسے 3 جملے لکھو جس کی ابتدا کانا سے ہو. دیکھیے بہت آسان ہے. قصص النبی پڑھ رہے ہیں آپ لوگ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ پڑھ رہے ہیں. 3 جملے لکھنا ہے کانا سے. تو بتائیے کیا کیا لکھتے ہیں. ادھر سائڈ میں لکھتے ہیں کانا ابراہیم السلام کانا ابراہیم السلام. جی کانا ابراہیم ابراہیم علیہ کان ابراہیم کبیر الاسنام. بڑے بتھے ہو جاتا. کان ابراہیم ایسا لگے کان ابراہیم ولد آزر آزر کے بیٹے تھے. آزر کے بیٹے تھے. ولدا یہ کانا کی خبر ہو گئی اسی لیے کیا ہو گیا یہ منصوب ہو گیا. کانا کی خبر ہے اسی لیے منصوب ہے اس پہ زبر لکھیں گے ولدا آزر. ابراہیم علیہ السلام آزر کے بیٹے تھے. ایک جملہ اسی کو پلٹ دیتے ہیں. آزر ابراہیم علیہ السلام کے والد تھے. والد تھا. کیسا لکھیں گے کانا کانا آزر ابراہیم علیہ السلام کے والد تھے. آزر والدہ ابراہیم. تو یہاں پہ دیکھیے کانا ہے آزر اس کا اسم ہے اسی لیے اس کو پیش دیں گے اور والدہ کانا کی خبر ہے اس لیے اس کو زبر آئے گا. ابراہیم علیہ السلام کے والد تو ابراہیم علیہ السلام کیا ہو گیا یہ لفظ ہو گیا مضاف الیہ. مضاف الیہ کو آتا ہے زیر. یہاں پہ آ گیا زبر. آپ لوگوں نے یہ پڑھا ہے کچھ یاد ہو تو بتائیے. درست میں آیا غیر منصرف ہے. غیر منصرف کو زیر کی جگہ زبر آتا ہے. کان ابراہیم عدو الاصنام. ہاں ماشاء اللہ ایسا یہ صحیح بنا. کان ابراہیم عدو الاصنام. ابراہیم علیہ السلام بتوں کے دشمن تھے. عدو الاصنام کان ابراہیم عدو الاصنام. ابراہیم علیہ السلام بتوں کے دشمن تھے. تو عدو یہ کانا کی خبر ہو گئی. کان ابراہیم ولدن رشیدن یہ بھی آیا قصص میں. ابراہیم علیہ السلام کیسے تھے نیک بچے تھے. ولدن رشیدن تو ابراہیم یہ کانا کا اسم ہو گیا. ولدن یہ کانا کی خبر ہو گئی اور رشیدن یہ ولدن کی صفت ہے. تو موصوف پہ موصوف منصوب ہے موصوف پہ زبر ہے اس لیے صفت بھی منصوب ہوگی اس پہ بھی زبر. تو 4 ہو گئے. 3 بنانے کے لیے کہا 4 بنا لیا ہم لوگوں نے. چلو ٹھیک ہے. اس کے بعد الصنم کے متعلق ایسے 3 جملے لکھو جن کے شروع میں لیسا ہو. لیسا لگا کے الصنم کے 3 جملے لکھنا ہے. جی الصنم کا اسم لانا ہے پھر الصنم کی خبر لانا ہے. کسی کے ذہن میں آ رہا کچھ. السلام بولے تھے حضرت.
बुत अच्छा बहुत किसस के में, बारे में। हाँ किसस में है ना, सनम उसकी जमा असनाम है। तो देखिए एक बना रहा हूँ, लैसा सनम, लैसा सनम आलिहन इलाहन, हाँ? लैसा सनम इलाहन का मतलब बुत माबूद नहीं है, इलाह माने माबूद। लैसा सनम, सनम लैसा का इस्म हो गया, इलाहन लैसा की खबर हो गई। लैसा सनम इलाहन, बुत माबूद नहीं है। लैसा सनम लैसा सनम ताजिरन बोल सकते हैं। ताजिरन, नहीं बोले लैसा सनम देखिए कुछ भी ला सकते हैं। तामन, तामन खाना नहीं खाते। खाना नहीं खाते, हाँ फेल हो जाएगा, नहीं खाते। हाँ? सनमु लैसा सनमु लैसा सनमु हजरन। हजरन, पत्थर नहीं है। नहीं नहीं सेंटेंस तो सही हो जाता, ग्रामर के एतबार से, मीनिंग के एतबार से गलत हो जाता। लैसा सनमु आकिलन, अकल वाले नहीं हैं। ठीक है, बुत अकल वाले नहीं है। बहुत ला सकते हैं, बुत राजिक नहीं है, बुत खालिक नहीं है, बुत रब नहीं है, बुत नफा पहुंचाने वाले नहीं है। नफा पहुंचाने वाले क्या बोलते हैं, नाफि मुफीद, लैसा सनमु नाफिअन, बुत फायदा पहुंचाने वाले नहीं, फायदा पहुंचाने वाला नहीं है। लैसा सनमु ततकल्लमा। हाँ फेल हो जाता वो, यतकल्लमु। यहाँ पे क्या लाना है, लैसा की खबर लाना है। तो लैसा का इस्म और खबर, ये दोनों में फेल नहीं लाना है अभी। हाँ ठीक, हम लोग जो पढ़े मुब्तदा खबर पढ़े ना, मुब्तदा खबर, मुब्तदा भी इस्म रहता, इस्म मतलब फेल नहीं रहता वो, खबर भी क्या रहती, इस्म। अभी जो हम लोग पढ़े, इनसे पहले लाना है काना को। हाँ ठीक है, मुब्तदा खबर से पहले। तो अब काना या उसकी बहनें लैसा है ना, लैसा लाना है। हाँ? तो सनमु नाफियान, यहाँ पे क्या हो गया, सनमु लैसा का इस्म हो गया, नाफियान लैसा की खबर। हाँ? तो अभी फेल इसमें नहीं लाना है, इसमें ही लाना। तीन हो गए लैसा के। अल खादिमु के मुतालिक तीन जुमले ऐसे लिखो कि जिनके शुरू में अस्बहा हो। अस्बहा माने सुबह में उसने वो काम किया, वो मतलब रहना। अस्बहल खादिमु इतना रहेगा, उसके बाद लाना है क्या काम किया। अस्बहल खादिमु, सुबह में खादिम सोता रहा। तो कैसा बोलेंगे, अस्बहल खादिमु नाइमन, सुबह में खादिम सोता रहा। अस्बहल, सुबह में खादिम पढ़ता रहा, सुबह में खादिम ने पढ़ा। तो अस्बहल खादिम क़ारिअन, इसमें फाइल ला लेते हैं आमतौर से, इसमें क़ारिअन नाइमन, सुबह में खादिम अस्बहल खादिमु ذهبल मदरसत। तामन, तामन तामन खाना, सुबह में खादिम खाना हो गया, हो जाता। आकिलन लाएंगे, आकिलन अगर लाना ही है तो, अकल याकुलु से आकिलन, खाने वाला हो गया सुबह में, यानी खाता रहा, खाया। खादिमु आकिलन, हाफिजुन। अस्बहल खादिमु हाफिजुन। हाँ ठीक है, अच्छा है, सुबह में खादिम हाफिज हो गया। अस्बहल खादिम हाफिजन। हाँ चलो माशाल्लाह, चार हो गए ये। उसके बाद है तरकीब। तरकीब में क्या रहता है, हर सबक में तरकीब आती है, तमरीनुन नहव में। तरकीब में जुमला लिखा जाता है, जुमले में हर लफ्ज ग्रामर के एतबार से, अरबी जबान के कायदे के एतबार से क्या बन रहा है वो बताया जाता है। तो दो इन्होंने खुद करके दिए, बाकी अपनी तरफ से करनी है। तो तरकीब में, नमूने में
दो जुमले लिखे हुए हैं, दो की तरकीब की हुई है। सौरल इनब ज़बीबन, इनब के माने हैं अंगूर और ज़बीब के माने हैं किशमिश। अंगूर किशमिश हो गया, इनब अंगूर और ज़बीब किशमिश। अंगूर क्या हो गया? किशमिश हो गया। हाँ, सारा हो गया। तो सारा है फेल माजी और इसका नाम है फेल नाकिस। क्या मतलब? देखिए, हम लोग जो सबक पढ़ रहे हैं ना, उस सबक का नाम शुरू में बिल्कुल जो लिखा हुआ है वो ये लिखा हुआ है अफ़आल नाकिसा। फिर उसके नीचे लिखा हुआ है काना व अखवातुहा, वहां पे सबक जहाँ शुरू हुआ है। तो काना और उसकी जो बहनें हैं, बहनों में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा है? अस्बहा पढ़ा, सौरा पढ़ा, लईसा पढ़ा, अमसा पढ़ा, अज़हा, ज़ल्ला, बाता, इतनी बहनों को पढ़ा है। ये सब ये काना की उसकी बहनें। तो इन सब को अफ़आल नाकिसा कहते हैं। ग्रामर में इनका नाम क्या है? अफ़आल नाकिसा। अफ़आल है, फेल की जमा है। तो इनमें से हर एक फेल नाकिस है। हर एक क्या है? फेल नाकिस। नाकिस फेल, अधूरा फेल है। काना फेल नाकिस हो गया, अस्बहा फेल नाकिस है, सौरा फेल नाकिस है, हर एक फेल नाकिस है। तो जब हर एक फेल नाकिस हो गया तो इनकी जमा हो गई अफ़आल नाकिसा। फेल की जमा अफ़आल और नाकिस को मुअन्नस बना देंगे, अफ़आल नाकिसा। तो काना और उसकी बहनों में से हर एक को अरबी ग्रामर में क्या बोलते हैं? फेल नाकिस बोलते हैं। ये याद रखना है। उसी को यहाँ लिखा है सारा, ये फेल माजी है और फेल कौन सा है? फेल नाकिस, स्पेशल नाम है इसका। फेल माजी तो बहुत सारे हैं, लेकिन इन लोगों का स्पेशल नाम क्या है? खास नाम फेल नाकिस है। उसके बाद है अल-इनबु। इनबु सारा का इस्म है, सारा का इस्म। और सारा का इस्म क्या है? यहाँ मरफू है, पेश है। इनबु मुब्तदा था, उस वक्त पेश था। सारा का इस्म बना, वो पेश बाकी रहा। ज़बीबन, ये सारा की खबर है, सारा की खबर। और सारा की खबर काना और उसकी बहनों की खबर क्या रहती है? मंसूब रहती है। तो सारा की खबर मंसूब है, इसलिए यहाँ ज़बर। तो बहुत आसान है तरकीब। सारा अल-इनबु ज़बीबन, सारा फेल माजी फेल नाकिस, अल-इनबु सारा का इस्म है, मरफू है, ज़बीबन सारा की खबर है, मंसूब है। इसकी मशक हम लोगों ने तफसील से की है। इस्म और खबर की, मुब्तदा इस्म हो जाता है और जो खबर है वो उसकी खबर हो जाती है, फेल नाकिस। यबीतुल क़ितारु मुतहर्रिकन, बात है यबीतु रात गुजारना। ट्रेन रात भर हरकत करती रहती है। मुजारे है, इसलिए क्या बोलेंगे? हरकत करती रहती है, रहती है मुजारे का तर्जुमा करें। ट्रेन रात भर हरकत करती रहती है। ट्रेन रात गुजारती है हरकत करते हुए, ऐसा भी कर सकते हैं। ट्रेन रात गुजारती है हरकत करते हुए। ट्रेन रात भर हरकत करती है, करती रहती है। ट्रेन रात गुजारती है हरकत करने की हालत में, ऐसा भी कर सकते हैं। तो युबीतु का इसमें माना देखिए, क्या? यबीतु रात गुजारना, बाता आया ना सबक में, उसी का मुजारे है यबीतु। यबीतु फेले मुजारे मरफू है, फेले मुजारे मरफू है। और इस फेल का स्पेशल नाम क्या है? खास नाम है फेल नाकिस, क्योंकि काना की बहनों में से है। बाता का मुजारे है, बाता काना की बहन है। तो यबीतु काना की बहनों में से है, इसलिए इसका नाम हो जाएगा फेल नाकिस। अल-क़ितारु यबीतु का इस्म है और यबीतु का इस्म है तो मरफू है, इसीलिए इसको पेश है। काना और उसकी बहनों का इस्म रहता है, मरफू रहता है। पहले मुब्तदा रहता है, इनके आने के बाद वो उनका इस्म हो जाता है और मरफू रहता है। मुतहर्रिकन जो खबर है काना की और उसकी बहनों की, वो मंसूब हो जाती है, इसलिए मुतहर्रिकन यबीतु की खबर है, मंसूब है। तो ये जो दो नमूने दिए गए हैं, इनको सामने रखकर आगे के जुमलों की तरकीब करना है। तीन बातें ध्यान में रखनी है। एक क्या है
کہ فعل ناقص کس کو بولتے ہیں؟ کانا اور اس کی بہنوں کو فعل ناقص بولتے ہیں، وہ چاہے ماضی ہوں چاہے مضارع ہوں، ان کا نام رہتا ہے فعل ناقص۔ دوسری بات یاد رکھنی ہے، کانا کا اسم رہتا ہے جو مرفوع رہتا ہے، پیش رہتا ہے اس میں۔ اور تیسری بات یہ کہ کانا کی اور اس کی بہنوں کی خبر رہتی ہے جو منصوب رہتی ہے، زبر رہتا ہے اس پہ۔ تو یہ ترکیب کرنی ہے۔ لیس الملک ظالما، بادشاہ ظالم نہیں ہے۔ تو کیسا کریں گے؟ ایک ایک لیں گے۔ لیسا کے بارے میں کیا بولیں گے؟ لیسا یہ فعل ماضی ہے، ہاں؟ اور اس کا اسپیشل نام کیا ہے؟ جی کیا ہے بتائیے؟ فعل ناقص، ہاں، کانا کی بہن ہے تو فعل ناقص ہو۔ الملک، ملکو کیا بنے گا یہاں ترکیب میں؟ اسم ہاں ماشاءاللہ، لیسا کا اسم، لیسا کا اسم، اور لیسا کا اسم فعل ناقص کا اسم، کانا اور اس کی بہنوں کا اسم کیا رہتا ہے؟ مرفوع، یعنی اس پہ پیش آتا ہے، تو مرفوع، یہاں پہ ملکو مرفوع ہے، پیش۔ ظالمن کو کیا بولیں گے؟ منصوب، ہاں، ظالمن کو لیسا کی خبر، ہاں منصوب بولیں۔ ظالمن لیسا کی خبر ہے اور منصوب ہے۔ ہو گئی ترکیب، ماشاءاللہ سے آپ لوگ کر لیں۔ کان الانسان عجولا، کان الانسان عجولا، جی کوئی کیجئے، پہلے کانا کو لیں گے۔ کان الانسان عجولا، آج عمر بھائی کی آواز نہیں آ رہی۔ عجولن کا معنی کیا ہے حضرت؟ عجولا، ہاں، کان الانسان عجول، انسان جلد باز تھا، عجولن جلد باز، جلد بازی کرنے والا، جلد باز۔ جی کیجئے، یہ بہت آسان ہے ترکیب۔ جی طلعت ثاقب، جی کون کر سکتے ہیں؟ عاشق بھائی آپ؟ چپ رہے، ہاں یسبح الکافر مؤمنا، نہیں نہیں، کان الانسان، او کان الانسان، جی ہاں کان الانسان عجولا، کیا وہ ابھی جو بنا ہے وہ کرنا؟ ہاں ویسا کرنا ہے۔ کانا کو کیا بولیں گے؟ پہلے فعل پہلے ناقص، ماضی مضارع میں کیا ہے وہ لکھیں گے، تو فعل ماضی ماضی، ہو، فعل فعل ماضی، ماضی کانا اس کے فعل بعد اس کا ماضی، خاص نام، اسپیشل نام کیا رکھا گیا ہے؟ ناقص، فعل ناقص، ہاں فعل فعل ناقص، ناقص۔ چلیے پھر اب اس کے بعد الانسانوں کو کیا بولیں گے؟ اسم کانا کا اسم، اسم آئے گا وہ، ہاں، کانا کا اسم، الانسانو کانا کا اسم، کانا کا اسم، کانا کا عجولا کانا اسم کا خبر، مرفوع منصوب عجولا کانا مجرور میں سے کیا رہتا ہے؟ مرفوع۔ منصوب، ہاں، عجولن کانا کانا کا کی خبر، خبر، منصوب ہے، اور خبر ہے، خبر کانا کیا کا رہتی خبر ہے؟ منصوب، منصوب، کانا کی خبر منصوب۔ منصوب زبردست، ماشاءاللہ بہت اچھا کر لیا آپ لوگ۔ یصبح الکافر مومنا، اس کی بھی اسی طرح کر لیجیے۔ پہلے یہ دیکھنا ہوگا وہ ماضی مضارع میں سے کیا ہے۔ تو یصبح الکافر، کافر صبح کرتا ہے مومن ہونے کی حالت میں، مومن ہو کر، یہ ترجمہ ہے۔ اس کی ترکیب کیسے کریں گے؟ یصبح کو لیں گے، یہ یصبح یصبح، یہ مضارع ہے، فعل مضارع ہے، ہاں فعل مضارع ہے، مضارع، فعل مضارع، پھر اس کا خاص نام کیا ہے؟ فعل ناقص، فعل ناقص ہے۔ جی، پھر کافرو کیا ہے؟ الکافرو، پھر الکافر کافرو، اس میں مرفوع ہے، ہاں کس کا اسی میں؟ یہ فعل ناقص کا ہے، یصبح کا، یصبح کا، یصبح، الکافرو جو ہے جی، کے بعد الکافرو یصبح کا اسی میں، ہاں اسم، ہاں، اور اس میں اسم کے ساتھ اور ایک لفظ بڑھانا رہتا ہے، یصبح کا اسم اور مرفوع ہے، مرفوع، اور مومنن، مومن خبر ہے، منصوب آتا، یصبح کی خبر، منصوب، ماشاء اللہ، پہلے ماہر منصوب، ہو گئے آپ لوگ، سمجھ گئے پورا کانسیپٹ، ہاں۔ اس کے بعد کیا ہے؟ ظل، ظل المریض شدیدا،
ज़ल्ला दिन भर है ना दिन भर ज़ल्ला। रहा, हाँ जी। ज़ल्लल मरीज़ु शदीदन बीमार दिन भर सख्ती की हालत में रहा, सख्त रहा यानी सख्ती में रहा। ये इसको जो है ना, ये ज़ल्लल मरीज़ु गलत हो गया, यहाँ पे होना चाहिए ज़ल्लल मरज़ु। बीमार सख्त नहीं रहता, बीमारी सख्त रहती। हाँ तो ज़ल्लल किताब में भी मरज़ु मरीज ही चाहे। मरीज है, जी हाँ, किताब में भी मरीज ही छे। बीमार सख्त नहीं रहता, बीमारी सख्त रहती, तो इसको कर देंगे ज़ल्लल मरज़ु शदीदन, दिन भर बीमारी सख्त रही। हाँ दिन भर बीमारी सख्त रही। जी तो ज़ल्ला एक एक को लेते हैं। ज़ल्ला जो है क्या है, माजी मुजारे में से माजी है, माजी है, और इसका नाम पेले क्या है, नाकिस, पेले फेले नाकिस है। नाकिस है। जी माशाल्लाह। मरजू, मरजू ये क्या हो गया, क्या बोलते हैं इसको? इसम हो गया, इसम हो पहले गया, नाकिस का जल्ला का इस्म इसम हो गया। हाँ फेले नाकिस का इस्म, ज़ल्ला का इस्म, और मरफू, मरफू, मरफू है। शदीदन ये खबर है, मंसूब है, ज़ल्ला की खबर है और और मंसूब। मंसूब है। जी माशाल्लाह, चलिए ये बहुत अच्छा हो गया, बहुत अच्छा कि आप लोग, इससे समझ में आ रहा है कि आप लोगों ने सबक समझ लिया है। जिनकी आवाज मेरे कानों से टकरा रही है वो लोग तो समझ गए, जिनकी आवाज सुनने के लिए कान बेचैन है उनका नहीं मालूम। जी अब इसके बाद हम लोग आते हैं सर्फ में। सर्फ में देखिए क्या पढ़ना है, मालूम है अपने को। जी कल हम लोगों ने एक शुरू किया था नया, तो क्या है, एक नया बाब कल हम लोगों वो ने शुरू किया। ज़राबा से वो पेले हाँ माजी मजहूर नहीं, कौन सा शुरू बाब का करा एक नया शुरू किया था। बाप का। इसको ले लेते हैं आज। पेले माजी मजहूर। देखिए फाला के पैटर्न पे नसरा, फा कलमा, आइन कलमा, लाम कलमा। हाँ फाला के पैटर्न पे ज़रबा, ज़ाद लाम, फा कलमा, रा आइन कलमा, बा लाम कलमा। फतहा फाला के पैटर्न पे फा कलमा, आइन फाकलमा कलमा, ता लाम इन कलमा। कलमा। समिया फाइला के वजन पे है, फा कलमा, आइन कलमा, लाम कलमा है। फाउला करुमा के वजन पर है, फा कलमा, आइन कलमा, लाम कलमा। ये 5 बाब बन गए। क्या क्या बने? नसरा, फतहा, समिया, ज़रबा, करुमा। हाँ नसरा, ज़रबा, फतहा, समिया, समिया करुमा। ये 5 बाब जो बने हैं, कैसे बने हैं मालूम है? आइन कलमे की हरकत बदलने की वजह से बने। ये जो बीच में आइन कलमे की हरकत है ये बदल रही है, कहीं जबर आ रहा है, कहीं जेर आ रहा है, माजी में, मुजारे में। तो इस हरकत के बदलने की वजह से 5 बाब बने। तो कभी हरकत के बदलने से बाब बनते हैं, कभी हुरूफ के बढ़ने से बाब बनते हैं। हरकत के बदलने से ये 5 बने थे जो हम लोग कल पढ़ लिए थे, पहले पढ़ लिए थे। कल हम लोगों ने जो शुरू किया था वो ये कि कभी कोई हर्फ बढ़ जाता है फाइन लाम पर तो लाम नया बाब और बन नून, जाता है। लाम और नून ये बढ़ लाम जाता है। नून, जी जी फा बढ़ने आइन के लाम, हाँ फा आइन लाम पर नहीं, कभी कोई हर्फ बढ़ जाता है, जैसे बढ़ने के बारे में हमजा हम बढ़, बता रहे हाँ अब फाला, थे। हाँ ये फा आइन लाम से पहले हमजा बढ़ा दिया गया तो क्या हो गया, अब फाला हो गया। ये अब फाला, इसके वजन पे अकरमा, अनजला, अरसला। हाँ? तो एक हर्फ बढ़ गया हमजा का शुरू में तो एक नया बाब बन गया। हाँ? एक नया वजन बना माजी का अफाला, इस वजन पे आएगा अकरामा, उसने इज्जत की। हाँ? अफाला अखबारा, उसने खबर दी। अफाला अगलका, उसने बंद किया। तो अफाला के वजन पे जो माजी आएगा उसका मुजारे युफ, अफाला के वजन पे जो माजी आएगा जैसे अखबारा, उसका मुजारे युफइलु आएगा जैसे युखबिरु। और जो मस्दर होगा वो इफ़ालुन होगा। मस्दर का मतलब वो लफ्ज जिससे दूसरे अल्फाज निकलते हैं। तो ये जो अफाला युफिलु निकल रहा है ये कहाँ से निकल रहा है? इफ़ालुन से निकल रहा है। अभी इतना ही समझना है कि इससे निकल रहा है। इफ़ालुन मस्दर है। और इस बाब का नाम क्या है?
बाप का नाम इफ़ाल ही है, जो मस्दर है वही नाम है। इसका नाम है इफ़ाल बाप का। अखबर युखबिरु, इखबारुन इफ़ाल। अस्बहा माजी है, इसका मुजारे आएगा युस्बिहु, मस्दर आएगा इस्बाहुन, और इस बाप का नाम है इफ़ाल। अकरमा माजी है, इसका मुजारे आएगा युक्रिमु, मस्दर आएगा इकरामुन, इज्जत करना, और बाब आएगा इफ़ाल। अस्मा माजी है, मुजारे आएगा युस्मिउ, इस्माउन मस्दर है, बाब आएगा इफ़ाल। ये सारे बाब इफ़ाल से हैं। इफ़ाल का मतलब ये हुआ कि माजी अफ़ाला के वजन पे आएगा, मुजारे युफ़इलु के वजन पर आएगा, और जो मस्दर होगा वो इफ़ाल उनके वजन पर रहेगा। ये बाब इफ़ाल का मतलब हुआ। तो ये बाब जो बना कैसे बना? शुरू में हमजा बढ़ाने से बना। शुरू में हमजा बढ़ाने से, फा आइन लाम से पहले हमजा बढ़ा दिया तो ये बाब बना। उसकी ये मिसाल है। कभी फा आइन लाम में फा के बाद हमजा बढ़ाया जाता है, फा के बाद, तो हो जाता है फाअला। क्या हो जाता है? फाअला। फा के बाद हमजा बढ़ा देते हैं तो ये एक वजन बन गया। जैसे खासमा, उसने झगड़ा किया। खातबा, उसने खिताब किया। साफरा, उसने सफर किया। आकबा, उसने सजा दी। क्या होता है? फा के बाद आइन कलमे से पहले अलिफ बढ़ा दिया जाता है। कल जो हम लोगों ने पढ़ा था उसमें क्या था कि फा कलमे से पहले हमजा बढ़ाया था। आज जो पढ़ रहे हैं फा के बाद हमजा बढ़ा रहे हैं। देखिए अंजला फाअला, खासमा। जी क्या बोले उमर भाई? अंजला माने अनजला उतारा। हाँ, अनजला उतारा। इन्ना अनजलना हो, बेशक हमने उतारा। हाँ? नजला उतरा, अनजला उतारा। जी फाअला खासमा, ये खासमा में उसने झगड़ा किया, इसका मतलब है झगड़ा किया। खा फा कलिमा है, सौद आइन कलमा है, मीम जो है लाम कलमा है। ज्यादा कौन सा हर्फ हो रहा है? बीच में अलिफ ज्यादा हो रहा है। हाँ? फा कलमे के बाद अलिफ पढ़ाया जा रहा है। फाअला के वजन पे खातबा, उसने खिताब किया। खा फा कलमा है, तो आइन कलमा है, बा लाम कलमा है। अच्छा कैसे समझ में आ रहा कि ये फा कलमा है, आइन कलमा है, लाम कलमा है? जो ये वजन है ना ऊपर जो लिखा हुआ है, ये जो वजन है, तो जिसकी जगह पे जो हर्फ आएगा वो कलिमा हो जाएगा। फा की जगह पे खा आ रहा है तो ये फा कलिमा हो गया। आइन की किताब जगह पे तो आ रहा है तो ये आइन कलमा हो गया। लाम की जगह पे बा आ रहा है तो ये लाम कलमा हो गया। अलिफ ये क्या है? ये जायद है, इसको क्या बोलते हैं? अलिफ बढ़ाया गया है। फा आइन लाम तीनों कलिमों के बीच में अलिफ बढ़ाया गया है फा कलिमे के बाद। जी कुछ पूछ रहे थे? किताब माने खिताब, बयान, स्पीच। उसने खिताब किया, उसने बयान किया, उसने स्पीच दी। हाँ? खातबा। जी फाअला के वजन पे साफरा एक और मिसाल है। इसने सफर किया। सीन फा कलिमा है, और जो फा है वो आइन कलिमा है, जो रा है ये लाम कलिमा है। बीच में अलिफ जो है ये ज्यादा है। हाँ? फा के बाद बढ़ाई गई है। फाअला आकबा, उसने सजा दी। आइन फा कलमा है, कौफ इसका आइन कलमा है, बा इसका लाम कलमा है। फा कलमे के बाद अलिफ बढ़ा दिया गया, आइन के बाद आकबा हो गया। तो ये एक वजन हो गया फाअला का, जैसे साफरा। जो फाअला के वजन पर माजी रहेगा उसका मुजारे युफाइलु के वजन पर आएगा। किसके वजन पर आएगा? युफाइलु। जैसे युसाफिरु। और मस्दर इसका आएगा मुफाअलतुन। मस्दर आएगा मुफाअलतुन के वजन पर, जैसे मुसाफरतुन। तो मुसाफरतुन के माने हैं सफर करना, मस्दर है मुसाफरतुन। मुसाफरतुन के माने हो गए सफर करना। बाब क्या है? मुफाअलतुन। तो जो मस्दर है वही बाब का नाम है। मस्दर का वजन मुफाअलतुन है, बाब का नाम भी मुफाअलतुन है।
تو یہ فعل مفاعلت کے باب سے ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ ماضی فاعلہ کے وزن پر آئے گا، مضارع یفاعلو کے وزن پر آئے گا، اور مصدر مفاعلتن کے وزن پر آئے گا. یہ مطلب ہوا مفاعلت کے باب کا. ایک مثال ہے سافر یسافر مسافرتن، سفر کرنا. جی دوسری مثالیں میں شاید نہیں لکھا. تو سافر یسافر ہے. دوسری میں دیکھیے پیچھے جو آیا تھا عاقبہ، عاقبہ کو لے لیں تو یہاں پہ خاطبہ لے لیجئے. خاطبہ مانے خطاب کرنا، بیان کرنا. مضارع کیا آئے گا اس کا؟ یخاطب یخاطب. مخاطب. اور مصدر آئے گا مخاطبتن، اور باب تو مفاعلت ہی رہے گا. اسی طرح دیکھیے ایک لفظ آتا ہے، پین استعمال کر لیتے ہیں، سابق، یا قابلہ، مقابلہ کرنا اردو میں بھی بولتے ہیں. قابلہ، اس نے مقابلہ کیا. مضارع کیا آئے گا اس کا؟ یقابل. مضارع آئے گا یقابل. اور مصدر کیا آئے گا؟ مقابلتن. مقابلتن. تو مقابلتن کا جو لفظ اردو میں آیا عربی سے ہی آیا، مقابلتن مقابلہ کرنا. باب یہی رہے گا مفاعلت. اسی طرح ایک آتا ہے کمپٹیشن میں حصہ لینا، سابق، اس نے کمپٹیشن کیا، مسابقہ کیا. اردو میں مسابقہ استعمال کرتے ہیں. تو مضارع کیا آئے گا اس کا؟ یسابق. یسابق. مصدر کیا آئے گا؟ مسابقتن. مسابقتن. اس نے مسابقہ کیا. باب یہی ہے مفاعلت. اسی طرح آتا ہے عاملہ. عاملہ مانے معاملہ کرنا. دوسرا کلر دیجیے. دوسرا کلر؟ جی دوسرا کلر لیجیے. اچھا اچھا تو یہ ہو رہا اچھا، ایک منٹ، چلے گرین لے لیتے ہیں. عاملہ مضارع کیا آئے گا؟ عامل. یعامل. یعامل. عاملہ اس نے معاملہ کیا. یعامل وہ معاملہ کرتا ہے یا کرے گا. مصدر کیا آئے گا؟ معاملتن. اس کا دیکھیے یہ معاملہ ہو سارے گیا. الفاظ اردو میں جو آئے عربی سے ہی آئے. مقابلہ، مسابقہ، معاملہ. اس پیٹرن پہ اردو میں بہت سارے الفاظ مل جائیں گے آپ کو. مناظرہ، مشاعرہ، سب یہی ہے. باب اس کا کیا ہے؟ مفاعلت. تو کل ایک باب ہم لوگوں نے پڑھا افعال، جس میں فا کلمہ سے پہلے حمزہ بڑھتا ہے. آج ہم لوگوں نے جو باب پڑھا وہ ہے مفاعلت، جس میں فا کلمے کے بعد الف بڑھایا جاتا ہے. یہ باب والا یہیں پہ رہنے دیتے ہیں، روز ایک ایک پڑھیں گے، زیادہ پڑھیں گے تو زیادہ ہو جائے گا. اب لیتے ہیں ماضی مضارع کی قسمیں جو چل رہی تھیں الگ الگ، اس میں آ جاتے ہیں. ایک نیا کل شروع کیا تھا، ایک صیغہ صرف لیا تھا، آج اس میں آگے بڑھتے ہیں. جی دیکھیے ادھر ہم نے مضارع لکھ رکھا ہے. اس میں ہم نے کل سمجھایا تھا کہ جو صیغے گرین کلر میں لکھے ہوئے ہیں، باکس گرین کلر میں ہے جن کا، ان کے آخر میں جو نون ہے، اس نون کا ایک نام ہے. کیا نام بتایا تھا؟ اس آخر میں جو نون ہے، گرین کلر والے جو صیغے ہیں، آخر میں جو نون ہے اس کا نام بتایا تھا نون اعرابی. نون اعرابی. نون اعرابی کیا کرتا ہے؟ آخری میں جب جو ہے جزم ہٹا کے زبر سے پیش دے دیتا. یہ پیش جہاں بھی ہٹتا ہے یہ نون اعرابی بھی گرتا ہے. جب بھی یہ پیش ہٹے گا مضارع سے یہ نون گرے گا. اور دو صیغوں میں جو لال کلر دے رکھا ہے ہم نے، اس میں جو نون ہے اس کا نام ہے نون ضمیر.
یہ نون کیا کرتا ہے؟ یہ نون کبھی بھی نہیں گرتا ہے. ٹھیک ہے، تو ان دو نونوں کو یاد رکھیے. آگے بڑھتے ہیں ہم لوگ. آج کی تصریف نئی تصریف ہے اور بہت بھاری بھرکم تصریف ہے. دیکھیے کیسے بھاری بھرکم ہے. یفعلو وہ کرتا ہے، وہ کرے گا. لیفعلن اس کا معنی ہے وہ ضرور کرے گا، وہ ضرور کرے گا. اس میں کیا ہو رہا ہے؟ شروع میں آ رہا ہے لام، آخر میں آ رہا ہے نون مشدد. مشدد یعنی تشدید والا نون. شروع میں لام زبر لا ہے، آخر میں نون مشدد ہے. یہ جو لام ہے اس کو کہتے ہیں لام تاکید. تاکید کے لیے لام لایا جاتا ہے، بات میں زور پیدا کرنے کے لیے. اور یہ جو نون ہے اس کو کہتے ہیں نون تاکید. تاکید کے لیے یہ نون بڑھایا جاتا ہے. اور یہ کیا رہتا ہے؟ ہاں، بات میں زور پیدا کرنے کے لیے اس کو لایا جاتا ہے. اور یہ ثقیلہ بھی ہے. ثقیلہ مطلب یہ اس پر تشدید ہے تو اس کو ثقیلہ کہتے ہیں. ثقیلہ انہیں بھاری، تشدید آنے سے کیا ہو جاتا ہے؟ بھاری ہو جاتا ہے، وزنی ہو جاتا ہے. تو اس نون کا پورا نام ہو گیا نون تاکید ثقیلہ. تو شروع میں لام تاکید ہے، آخر میں نون تاکید ثقیلہ ہے. تو اب اس پوری تصریف کا نام ہو گیا جو نیچے آیا ہے لام تاکید بانون تاکید ثقیلہ. ٹھیک ہے، با کا لام کیا ہے؟ تاکید. ہاں، با کا کیا مطلب؟ با مطلب ساتھ. یہ فارسی لفظ ہے. ہاں، اپنے لوگوں نے جب گرامر لکھی اردو میں تو اس کا یہ نام دے دیا لام تاکید بانون تاکید ثقیلہ. کہ ایسی تصریف جس میں لام تاکید ہے اور کس کے ساتھ ہے؟ نون تاکید ثقیلہ کے ساتھ ہے. ثقیلہ نون مشدد کے ساتھ ہے. تو تصریف کا نام سمجھ گئے. اور اس پوری تصریف میں یہ دونوں رہیں گے. شروع میں لام تاکید رہے گا، آخر میں نون تاکید رہے گا. یہ دونوں رہیں گے. اس کے بعد جو اس صیغے میں چینجنگ ہوئی ہے وہ کیا ہوئی ہے؟ دیکھیے لام پر آ گیا زبر. یفعلو لام پہ رہتا ہے پیش. تو لام تاکید بانون تاکید ثقیلہ میں وہ پیش ہٹ جاتا ہے، وہاں پہ لام زبر لا آ جاتا ہے، زبر آ جاتا ہے. تو لیفعلن ہو گیا. یفعلو کا پیش ہٹ گیا، زبر آ گیا. شروع میں لام تاکید آ گئی، آخر میں نون تاکید آ گئی. ترجمہ میں زور پیدا ہو جاتا ہے. ضرور کا ترجمہ کرتے ہیں. ضرور، خالی ضرور ایسا آہستہ بولنے سے بھی جو ہے وہ مفہوم ادا نہیں ہوتا، کیونکہ اس میں ڈبل ڈبل تاکید ہے. لام ہے پھر نون ہے، اس لیے تھوڑا کھینچنا پڑے گا. وہ ضرور کرے گا یا وہ ضرور بس ضرور کرے گا، ایسے بھی کرتے اس کا ترجمہ. ضرور کرے گا، ضرور بس ضرور کرے گا. تو بہت زیادہ زور ہو جاتا ہے اس میں، اس والے صیغے میں، اس والی تصریف میں. تو اس میں کیا ہوا؟ دیکھیے لام تاکید شروع میں آیا، نون تاکید آخر میں آیا، اور یفعلو کا جو پیش تھا وہ پیش ختم ہو گیا، اس پر آ گیا زبر. اور معنی میں کیا تبدیلی ہوئی؟ معنی میں ضرور کا معنی آیا، اور دوسری تبدیلی یہ ہوئی کہ یفعلو حال مستقبل دونوں کے لیے آتا تھا. یہ صرف مستقبل. لیفعلن میں حال کا معنی ختم ہو جائے گا، صرف مستقبل کے لیے رہے گا. وہ ضرور کرے گا، مستقبل کے لیے خاص ہو جائے گا. پہلا صیغہ ہو گیا. دوسرا صیغہ مثنیٰ کا لیتے ہیں. یفعلانی وہ دونوں کرتے ہیں، وہ دونوں کریں گے، مضارع ہے. لام تاکید بانون تاکید میں ہو جائے گا لیفعلانی، لیفعلانی. تو جو نون تاکید تھا ثقیلہ والا اس کو اس میں آ جاتا ہے زیر. اس میں کیا آ جاتا ہے؟ زیر آ جاتا ہے. ہاں، تو ایک بات اور بھی یاد رکھیے، نون تاکید سے پہلے اس تصریف میں جہاں بھی الف آئے گا، الف، تو اس نون کو زیر دے دیں گے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ الف ہے نون تاکید سے پہلے، اسی لیے اس کو زیر دے دیے. تو لیفعلانی میں کیا کیا ہوا ہے؟ دیکھیے اس میں الف لیفعلانی آ گیا اور میں زیر آ گیا. لام آیا شروع میں، وہ دونوں ضرور کریں گے، یہ معنی ہے. لام تاکید شروع میں آیا، نون تاکید آخر میں آیا. اور جو یفعلانی کا نون تھا وہ نون کیا ہو گیا معلوم ہے؟ وہ نون گر گیا. یفعلانی کا نون
यहाँ पे जो नून है ये ताकीद का नून है, नून ताकीद वाला है, ठीक है। जो मुसन्ना का नून था वो गिर गया, लयफ़अलन्नी, ये नून कौन सा है, मुशद्दद, ताकीद के लिए जो बढ़ाया गया वो है। मुसन्ना का नून कहाँ गया, मुसन्ना का नून गिरा दिया, क्योंकि 3 नीन हो जाते, लयफ़अलन्नी हो जाता, निन्नी, तो निन्नी जरा अच्छा नहीं लगता, तो गिरा दिया उसको। तर्जमे में जरूर ताकीद आ गई है, और हाल मुस्तकबिल का माना था, तर्जमे में लयफ़अलन्नी में सिर्फ मुस्तकबिल का माना हो गया। ये दूसरा सेगा हो गया। एक एक सेगा देखते जाइए, थोड़ा सा मुश्किल लगेगा, लेकिन जब पूरे 14 हो जाएंगे और एक साथ जब पढ़ेंगे तो आसान हो जाएगा। यफ़अलून, वो सब करते हैं, वो सब करेंगे। लयफ़अलुन, लाम ताकीद बानून ताकीद में ये हो जाता है लयफ़अलुन, वो सब जरूर करेंगे। शुरू में लाम में ताकीद आया, आखिर में नून ताकीद आया, उससे पहले या अलिफ नहीं है इसलिए जबर आया। नून ताकीद को जेर कब आएगा, जब अलिफ रहेगी, यहाँ अलिफ नहीं है इसलिए जबर है लयफ़अलुन। और क्या हुआ मालूम, इसमें नून एराबी गिर गया। जो नून एराबी है, नून एराबी किसको बोलते मैं बताया था, ये ग्रीन कलर में जितने सेगे हैं सबका नून नून एराबी है। तो इसमें देखिए यफ़अलून भी ग्रीन कलर में ही है, तो यफ़अलून का जो नून है ये नून एराबी है। ये नून एराबी यहाँ पे क्या हो गया, गिर गया। ये वाला नून जो ताकीद का नून है जो नजर आ रहा है, ये नून ताकीद का है, यफ़अलून वाला नहीं है। यफ़अलून का नून गिर गया। गिरने के बाद जो वावुल जमा है वो भी गिर गई, जमा का वाव भी गिर गया, ठीक है। यफ़अलूना, नून गिरा है तो यफ़अलूना हो गया था, इसीलिए वाव भी गिरा दिए, लयफ़अलुन्ना, आसान हो गया। तो जमा का जो वाव है वो गिर गया, जमा का जो नून है नून एराबी वो गिर गया, हो गया क्या, लयफ़अलुन्ना। 3 सेगे हो गए। जरूर का माना हुआ, हाल मुस्तकबिल दोनों था, लयफ़अलुन्ना में सिर्फ मुस्तकबिल का माना रह गया, वो सब जरूर करेंगे। तफ़अलु, तफ़अलु वाहिद मुअन्नस गायब है, वो करती है, वो करेगी। लतफ़अलन्ना, लतफ़अलन्ना शुरू में, हाँ वो जरूर करेगी, शुरू में लाम ताकीद आया, फिर नून ताकीद आखिर में आया। ये दो जो है पूरी तसरीफ में रहेंगे, मैंने शुरू में ही बता दिया था, शुरू में लाम ताकीद, आखिर में नून ताकीद। तब्दीली क्या होगी, जहां पेश है वहां जबर आ जाएगा, तो तफ़अलु में पेश है तो आ गया जबर, ठीक है। तो जहां पेश है वहां जबर आएगा, नून एराबी गिर जाएगा, वावे जमा गिर जाएगा, ये सब याद रखना है। जरूर का माना होगा, हाल और मुस्तकबिल दोनों था पहले, इसमें सिर्फ मुस्तकबिल हो जाएगा, वो जरूर करेगी। तफ़अलानी मुसन्ना है, वो दोनों करती हैं, वो दोनों करेंगी। लतफ़अलानी हो जाएगा, शुरू में लाम ताकीद, वो दोनों जरूर करेंगी, शुरू में लाम ताकीद, आखिर में नून ताकीद। अब नून ताकीद पे जेर क्यों आ गया, क्योंकि उससे पहले अलिफ है। मैंने बताया जब भी नून ताकीद से पहले अलिफ हो उस पे आ जाता है जेर, तो लतफ़अलानी में नून पे आ गया जेर, क्योंकि उससे पहले अलिफ। ये कौन सा नून है, ताकीद वाला नून है। यहाँ जो तफ़अलानी में मुसन्ना का नून है नून एराबी, वो नून एराबी क्या हो गया, गिर गया। तो लाम ताकीद बानून ताकीद में क्या होता है, पेश खत्म हो जाता है, नून एराबी गिर जाता है, वावुल जमा गिर जाता है, ठीक है। तो नून एराबी इसका गिर गया, जो नून है वो नून ताकीद का है। लतफ़अलन्नी माने में ताकीद पैदा हो गई, हाल और मुस्तकबिल दोनों माना था, सिर्फ मुस्तकबिल का माना रह गया, हाल का माना खत्म हो गया। यफ़अलना, वो सब औरतें करती हैं, वो सब करेंगी। लाम ताकीद बानून ताकीद की तसरीफ में ये हो जाता है लयफ़अलनानी, वो सब जरूर करेंगी, शुरू में लाम ताकीद आया, आखिर में नून ताकीद। नून ताकीद पे जेर क्यों आया, क्योंकि उससे पहले अलिफ है। ये अलिफ बढ़ाया गया है, ये अलिफ क्या किया गया है, बढ़ाया गया है। कहाँ बढ़ाया गया है, यफ़अलना के बाद अलिफ बढ़ा दिया, क्योंकि यफ़अलना का जो नून है वो गिरता नहीं है। यहाँ हमने 2 सेगे रेड कलर में लिख रखे हैं, इसमें जो नून है जमा मुअन्नस गायब का, जमा मुअन्नस हाजिर का, ये नून कभी नहीं गिरता है।
تو لہٰذا یہاں پہ بھی نہیں گرے گا. نہیں گرے گا تو کیسا ہو جائے گا؟ لیفعلن ہو جائے گا، نن. تو 3 نون ہو جا رہے ہیں، اچھا نہیں لگ رہا ہے لیفعلن. اس لیے عرب کے لوگوں نے کیا کیا، بیچ میں ایک الف بڑھا دیا تاکہ 3 نون جمع ہو جانے سے جو آواز الگ بن جا رہی تھی وہ نہ بنے، پڑھنے میں اچھا لگے. لیفعلن اب تھوڑا اچھا لگ رہا ہے، لیفعلن اچھا نہیں لگ رہا. ہاں تو اس میں ایک کام کیا کیا گیا، نون کے بعد الف بڑھا دیا گیا. ہاں تو کیا کیا کام کرتا ہے دیکھیے، لام تاکید بانون تاکید کیا وقت پیش ہٹاتا ہے، زبر دیتا ہے، جہاں پیش ہو وہاں زبر دے دیتا ہے، جہاں نون اعرابی آئے اس نون اعرابی کو گرا دیتا ہے. واو الجمع اگر آ رہی ہے یا فالون تفالون کی واو، وہ بھی گر جاتی ہے. نون ضمیر باقی رہتی ہے، اس کو میں نے رائٹ مار دیا، یہ نون ضمیر جو ہے باقی رہتا ہے. اور نون ضمیر 2 ہی صیغوں میں آتا ہے، یا فالنا تفال، اور پلس الف لکھا ہوا ہے یہاں پہ. نون ضمیر کے بعد الف بڑھا دیا جاتا ہے تو ہو گیا لیفعلن. ٹھیک ہے. ضرور کا معنی آتا ہے حال مستقبل دونوں تھا، صرف مستقبل کا رہ جاتا ہے، حال کا معنی ختم ہو جاتا ہے. تفعلو کے معنی تو کرتا ہے، تو کرے گا. لتفعلن ہو جائے گا، بہت آسان ہے یہ. تو ضرور کرے گا، لام تاکید بڑھا دیا، آخر میں نون تاکید بڑھا دیا. تفعلو میں پیش ہے تو زبر دے دیا، کیونکہ لام تاکید بانون تاکید میں پیش کو زبر سے بدل دیا جاتا ہے تو زبر ہو گیا. یہ سارے کام اب تک جو ہم نے پڑھے ہیں لام تاکید بانون تاکید کے، وہ یہ ہیں کہ پیش ہٹاتا ہے، زبر دیتا ہے، نون اعرابی گرا دیتا ہے، واو الجمع گرا دیتا ہے، نون ضمیر باقی رکھتا ہے، اس کے بعد الف بڑھا دیتا ہے. لتفعلن لام تاکید سے ضرور کا معنی ہو گیا، حال مستقبل تھا، یہ صرف مستقبل کے لیے رہ گیا، حال کا معنی ختم ہو گیا. تفعلانی تم دونوں کرتے ہو، تم دونوں کرو گے، مثنیٰ ہے، لتفعلانی ہو جائے گا. شروع میں تم دونوں ضرور کرو گے، شروع میں لام تاکید، پھر نون تاکید، نون تاکید. ہاں دیکھیے پیج ختم کر دیتا ہے، نون اعرابی گرا دیتا ہے. تو یہاں تفعلانی میں کیا تھا، نون اعرابی ہے تو وہ نون گرا دیا. ابھی جو نون یہاں نظر آ رہا ہے یہ کون سا نون ہے، تاکید کا نون ہے. ہاں واو الجمع نون ضمیر باقی رکھتا ہے، یہ ہم لوگوں نے پڑھ لیا ہے. تو نون اعرابی گرا دیا، لتفعلانی ہو گیا. ضرور کا معنی ہو گیا، یہ سب پتہ ہے، آگے بڑھتے ہیں تیزی سے. تفعلون تم سب کرتے ہو، تم سب کرو گے، لام تاکید بانون تاکید میں ہو جائے گا، لتفعلن تم سب ضرور کرو گے، لتفعلن تم سب ضرور کرو گے. لام تاکید شروع میں، نون تاکید آخر میں. اور کیا کیا ہوگا، پیش ہو تو زبر ہو جائے گا، یہاں پیش نہیں ہے. نون اعرابی ہو تو گر جائے گا، یہاں نون اعرابی ہے تفعلون میں، وہ نون گر گیا. نون گرنے کے بعد تفعلون ہو گیا تو واو الجمع کو بھی گرا دیا تو لتفعلن ہو گیا، لتفعلن. باقی باتیں معلوم ہے، آگے بڑھتے ہیں. لتفعلن کے بعد تفعلین تو کرتی ہے یا کرے گی. وقت ہو گیا ہے لیکن انشاءاللہ یہ 2 منٹ کے اندر اندر ہو جائے گا. تو کرتی ہے، تو کرے گی. لتفعلن اس کا ہو جاتا ہے واحد مؤنث حاضر، لام تاکید بانون تاکید. کیا کیا تبدیلی ہو رہی ہے، شروع میں ہاں مانا ہے تو ضرور کرے گی، شروع میں لام تاکید بڑھایا، پھر نون تاکید بڑھایا، اور یہ لام تاکید بانون تاکید کرتا کیا ہے، پیش ہٹاتا ہے، نون اعرابی گراتا ہے. تو تفعلین میں نون اعرابی ہے، نون اعرابی ہے اسی لیے وہ نون گرا دے گا. یہاں جو نون ہے یہ تاکید والا ہے، تفعلینا کا نون گر گیا. واو الجمع گرا دیتا ہے، یہاں واو الجمع ہے نہیں، نون ضمیر باقی رکھتا ہے، یہاں نون ضمیر ہے. یا المخاطبہ مطلب مخاطب کی جو یا ہے، واحد مؤنث حاضر کی یا کو یا المخاطبہ کہتے ہیں. یہ جو یا ہے یہ یا بھی گر جائے گی. تفعلین کا نون گرا نون اعرابی ہونے کی وجہ سے، اور پھر یہ یا بھی گر گئی مخاطبت کی، تو بچا کیا، تفعلی. اسی میں لام تاکید نون تاکید بڑھا دیا تو لتفعلن ہو گیا، لتفعلن. یا گر گئی اور نون بھی گر گیا. مثنیٰ ہے اس کا تفعلانی، تم دونوں کرتے ہو، تم دونوں. اوپر جیسے آیا مثنیٰ وہی سیم ہے،
شروع میں لام تاکید پھر نون تاکید، اور یہ کام کرتا ہے لام تاکید نون تاکید، پیش ہٹاتا ہے، نون اعرابی گراتا ہے، واو جمع گراتا ہے، نون ضمیر باقی رکھتا ہے، یا مخاطبہ گرا دیتا ہے۔ تو یہاں پہ کیا ہے، نون اعرابی تھا تفعلانی میں، نون اعرابی گرا دیا، جو نون باقی ہے وہ تاکید کا نون باقی ہے۔ اس کے بعد جمع مؤنث حاضر تفعلنا کا صیغہ آتا ہے لتفعلنانی، تم سب ضرور کرو گی۔ شروع میں لام تاکید، آخر میں نون تاکید، نون تاکید کو زیر ہے کیونکہ اس سے پہلے الف ہے۔ اب دیکھیے الف بڑھا دیا گیا کس کے بعد، نون کے بعد، کیونکہ یہ نون گرے گا نہیں، نون ضمیر ہے، تو نون ضمیر کے بعد اس تصریف میں الف بڑھا دیتے ہیں۔ تو لام تاکید یہ کام کرتا ہے، یہ بار بار اس لیے لا رہے ہیں کہ یاد ہو جائے پورا، پیش ہٹا کے زبر دیتا ہے، نون اعرابی گرا دیتا ہے، واو جمع گرا دیتا ہے، نون ضمیر کو باقی رکھتا ہے، تفعلنا میں نون ضمیر ہے اس کو باقی رکھے گا، اور پلس الف، الف اس کے ساتھ بڑھائی جائے گی، یا مخاطبت واحد مؤنث حاضر ہے وہ اس سے بھی گرا دیتا ہے۔ دو صیغے اور بچ رہے ہیں، فٹافٹ ہو جائے گا۔ افعلو لأفعلن ہوگا، لأفعلن بہت آسان ہے یہ والا، لام تاکید شروع میں آ گیا، آخر میں نون تاکید آ گیا، اور افعلو میں لام پہ پیش ہے اس کو زبر دے دے گا، تو ہو جائے گا لأفعلن، پیش کو زبر دے دے گا۔ آخری صیغہ ہے نفعلو، اس کا آئے گا لنفعلن، شروع میں لام تاکید پھر آخر میں نون تاکید اور پیش کی جگہ زبر۔ اور یہ لام تاکید نون تاکید کیا کام کرتا ہے، ایک مرتبہ پھر دیکھ لیجئے، لام پہ جو پیش ہے لام کلمے پہ اس کو زبر دے دیتا ہے، نون اعرابی اگر آئے تو نون اعرابی کو گرا دیتا ہے، واو جمع اگر آئے یفعلون تفعلون والی واو وہ گرا دیتا ہے، نون ضمیر یفعلنا تفعلنا اس کو باقی رکھتا ہے، اس کے بعد الف بڑھایا جاتا ہے، یا مخاطبہ تفعلینا والی یا اس کو بھی گرا دیتا ہے۔ اس طرح سے یہ تصریف بنتی ہے، لام تاکید بانون تاکید ثقیلہ کی، یہ اس کی پوری تصریف ہے۔ بنانے کا کیا طریقہ ہے وہ میں نے ڈیٹیل میں بتایا، طریقہ اگر ذہن میں نہ بھی رہے اور یہ تصریف آپ اسی طرح یاد کر لیں، لیفعلن لیفعلان لیفعلن، لتفعلن لتفعلان لیفعلان، لتفعلن لتفعلان لتفعلن، لتفعلن لتفعلان لتفعلان، لافعلن لنفعلن، یہ تصریف اگر اس طرح یاد کر لیں تو بھی کافی ہے۔ جو ڈیٹیل میں نے طریقہ بتایا ہے کیسے بنا ہے یہ تصریف کیسے بنی ہے، وہ سمجھ میں آ گیا تو بہت اچھا ہے، نہیں سمجھ میں آیا اور یہ تصریف یاد ہو گئی تو مقصد حاصل ہو گیا، مقصد تو اس کو یاد کرنا، اس کو استعمال کرنا۔ تو انشاءاللہ یہ میں گروپ میں بھیج دوں گا، یہ آپ لوگ یاد کر لیجئے گا۔ اس کا استعمال عربی میں ہوتا ہے، قرآن میں بہت سی آیتوں میں، حدیثوں میں بھی ہے، اس لیے اس کو پڑھایا جاتا ہے اور اس کو سمجھنا بھی بہت اہم ہے تاکہ ان آیتوں کا، ان حدیثوں کا صحیح ترجمہ کیا جا سکے۔ تو یہیں پہ روکتے ہیں سر، وقت بھی ہو چکا ہے، کچھ پوچھنا ہو تو پوچھ سکتے ہیں ورنہ لیو ہو سکتے ہیں۔